अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं इश्तियाक गुंदल। आप मेरा यूट्यूब और फेसबुक चैनल देख रहे हैं, देखने का बहुत शुक्रिया। मेरे साथ मौजूद है मखदूम शहाबुद्दीन। हुआ ये कि मैं फेट कचहरी में मौजूद था, मुझे वहाँ पे मखदूम शहाबुद्दीन नज़र आए और अचानक हमारी एक मुलाकात हो गई। उसके बाद हम एक वकील साहब से भी मिले। तो क्या वजह है, कोई केस बनाने की तैयारी हो रही है या आपको कोई ईद से पहले ईदी देने के हवाले से कुछ सोचा जा रहा है? क्या इतलात हैं? देखिए, वो कहते हैं ना कि आप उदास फिरते हो सर्दियों की शामों में, इस तरह तो होता है इस तरह के कामों में। तो जब जिस तरह के हमारे काम हैं, जो हमारी हरकत व सकनात हैं और जो हमारी शरारतें हैं, ज़ाहिर बात है जो हमारा सबसे बड़ा जुर्म है, इससे बड़ा जुर्म पाकिस्तान में इस वक्त नहीं हो सकता कि आप हक़ और सच की बात करें। तो मुझे लगता है कि मैं ही रह गया हूँ। तो अब मुझे कोई एक बहुत बड़ा नेटवर्क, मतलब ये नेटवर्क जो है इल्ज़ाम लगाया जा रहा है कि 3 बंदे चला रहे हैं, इसमें इमरान अहमद खान न्याजी। अच्छा, ये बात मैंने आपसे पूछनी है। वासिफ काज़मी ने गालबन ये कहा है कि अदालती पेशी के दौरान उन्होंने इंकशाफ किया है कि साबिक वज़ीर आज़म इमरान खान, मेजर रिटायर्ड आदिल राजा, मखदूम शहाबुद्दीन हिंदुस्तान से हदायत लेते हैं कि अफवाज पाकिस्तान के खिलाफ मुहिम किस तरीके से चलानी है। तो ये कैसे हो गया? मैं समझता हूँ ये इंतहाई भोंडा वैसे इल्ज़ाम है। वैसे तो सबको पता है कि ये इल्ज़ाम, और उसने कहा भी है कि मेरे पास कोई सबूत नहीं है। सबूत कोई नहीं है उसके पास। वैसे ना मैं आपको दिलचस्प बात बताऊँ, ये लोगों को जो मार मूर के कन्फेशनल स्टेटमेंट्स लेते हैं ना, तो मैं आपको एक अज़राए तफन्नुन एक बात बताऊँ। इन्होंने 2-3 महीने पहले एक नौजवान को सरगोदा से उठाया, उसकी वीडियो आ गई कि मैं ना बड़ा अच्छा नौजवान था लेकिन मैं अफवाज पाकिस्तान के ख़िलाफ़ बकवासियात करना शुरू हो गया और मैं बहुत शर्मिंदा हूँ, मैं सबसे माफ़ी मांगता हूँ। मैं ना इमरान रियाज और मखदूम शहाब के वीलॉग देखता था, इस वजह से मैं वर्गलाया गया, मेरा जहन बदल गया और इन लोगों को भी पकड़ा जाए, ये असल कल्प्रेट्स जो माइंडसेट तब्दील करते हैं। तो मैंने ना बड़ा दिलचस्प मामला किया। मैंने कहा कि हो सकता है इसकी, और वो पीटीवी पे चली वीडियो उसकी, मतलब आपको पता है रियासत जब एक्टिव हो जाए। तो मैंने अपने भाई को कहा कि मेरी एक वीडियो बनाओ और अगर मुझे इन्होंने इस केस में पकड़ा तो ये वीडियो तुम रिलीज करोगे। इससे पहले ये मुझे मार मार के मेरे से वीडियो बनवाए। उस वीडियो के अंदर क्या था? अब ये बड़ा दिलचस्प, आपको सुन के मजा आएगा। मैंने उस वीडियो में उसी वाइट दीवार के आगे उसी तरह से बैठ के, जैसे ये अपने बंदों को बिठा के एक वो सरकारी बयान लेते हैं ना, तो उससे मैंने ये उधर बयान दिया। मैंने कहा मेरा नाम मखदूम मोहम्मद शहाबुद्दीन वल्द मोहम्मद औरंगज़ेब सकना सरगोदा, और मैं अपने इदारों से मोहब्बत करने वाला एक जवान था, लेकिन पिछले 2 सालों से मैंने कुछ ऐसी बातें सुनी जिनके बाद मैं इदारों के ख़िलाफ़ वर्गलाया गया। ठीक है। मैंने गुजरांवाला जलसा PDM का सुना, उसमें नवाज शरीफ साहब की तकरीर सुनी कि इस मुल्क के असल मसाइल का ज़िम्मेदार आर्मी चीफ और DGISI है। उसके बाद मैंने मरियम नवाज शरीफ साहिबा की तकरीर सुनी जिसमें उन्होंने नारा लगवाया, ये जो दहशत गर्दी है इसके पीछे वर्दी है। मुझ जैसे मासूम नौजवान का जहन बदला और मैं अफवाज के ख़िलाफ़ इस्तेमाल हो गया। मैं सबसे माफ़ी मांगता हूँ और मेरी दरख्वास्त है कि इन दोनों को पकड़ो। अच्छा, माने ना माने, आपका दिमाग शैतानी है। ये बात है वैसे बस अब क्या करें। नहीं, आप शैतानियाँ कहाँ पे बैठ के सोचते हैं? ये शैतानियाँ नहीं है, ये मैं समझता हूँ इन्हें कहते हैं, इसे अंग्रेजी में एक मुहावरा है, टेस्ट ऑफ देयर ओन मेडिसिन। इन्हों दी जुबान इच, या फिर इसे पंजाबी में कहते हैं जैसा मुंह वैसी चपेट। इसके अलावा आप इस माशरे में सर्वाइव नहीं कर सकते। सही। मतलब अगर आपने किसी के बयान के ऊपर मुझे पकड़ लिया, इमरान रियाज को पकड़ लिया, तो मेरे बयान पे पकड़ो मरियम बीबी को। हाँ, फिर तो हाँ, वो मेरे से ज्यादा सुनी जाती है ना, मेरे से बड़ी, मैं तो साफी हूँ, वो लीडर है। नाम नेहाद ही सही, बेशक अपने जहन में ही सही, जैसी भी है लीडर है पार्टी की, एक पाकिस्तान की बड़ी जमात की वाइस प्रेसिडेंट है। उसे पकड़ो भाई, वो कितने नौजवानों का जहन बदल रही होगी। तो ये भोंडे, मैं समझता हूँ ये जो मुकदमात हैं ये बना लें, लेकिन यकीन माने ये मुकदमात ना मेडल है। सिर्फ आप ही की शर्टें क्यों मेडल्स के वजन से ढलकें, कोई हमें भी तमगे लगाएं। ये गद्दारी, वही बात है कि अपने वतन से बरसरे पैकार कौन था, तुम फैसला करोगे कि गद्दार कौन था? ये फैसला करेंगे। हम अवाम के साथ हैं, पाकिस्तान के साथ हैं, कोई पाकिस्तान के इदारे के खिलाफ नहीं है, किसी भी इदारे के खिलाफ। मुझे अगले दिन एक नौजवान ने मेरा इंटरव्यू किया, वो मंजूर पश्तीन का बड़ा हामी था। उसने कहा कि आप मंजूर पश्तीन को गलत कहा करते थे। मंजूर पश्तीन ने जब नारा लगाया ये जो दहशत गर्दी है इसके पीछे वर्दी है, मखदूम शहाब ने नारा दिया कि ये जो सोनी धरती है इसके पीछे वर्दी है। आप मंजूर पे तनकीद करते थे, क्या आप आज माफी मांगेंगे? क्योंकि आज आप भी तो वही काम कर रहे हैं, आप फौज पे तनकीद कर रहे हैं। मैंने उसे कहा देखो, देयर इज अ फंडामेंटल डिफरेंस। मंजूर पश्तीन आज से 2 साल पहले, 3 साल पहले मेरे 6 लाख फौजी को दहशतगर्द कहता था। मखदूम शहाबुद्दीन आज से 2 साल पहले इन 6 के 6 लाख फौजियों को फरिश्ता कहता था। मखदूम शहाब का ज़हन बदल गया, उसने कहा ये सारे फरिश्ते नहीं हैं,
ان میں سے کچھ انسان بھی ہو سکتے ہیں, یہ سارے میرا اپنا حصہ ہیں, ان سے میں ہوں, میں ان سے ہوں, لیکن ان میں کچھ ایسے بھی ہو سکتے ہیں جن کی کوئی بات مٹھی بھر آٹے میں نمک کے برابر بھی نہیں. لیکن میں نے ایک بات کہی, میں نے کہا منظور پشتین آج بھی اگر میرے 6 لاکھ فوجی کو دہشت گرد کہتا ہے تو منظور پشتین کو اپنی مخالف صف میں سب سے آگے مخدوم شہاب نظر آئے گا. یہ آپ کا ہمیشہ سے ایک نظریہ. دیکھیں میری فوج مجھ سے اور میں اپنی فوج سے ہوں, اور میرا جو سرحد پہ کھڑا جوان ہے اس کی قربانی کو میں پوری زندگی اس کے قصیدے پڑھتا رہوں. آپ اندازہ کریں, میں یہ بات پہ آج بھی ڈٹا ہوا ہوں کہ مخدوم شہاب یا کوئی بھی صحافی, پوری پاکستانی قوم پوری زندگی فوج کے حق میں باتیں کرتی رہے نا, تو اس ایک لفظ کا آپ قرض نہیں ادا کر سکتے. ذرا ایک لمحے کے لیے سوچیں کہ جوان اکلوتے بیٹے کی لاش آئے, جسد خاکی گھر آئے, اور باپ, بوڑھا باپ کیا کہے الحمدللہ سے ڈیڈ باڈی کو وصول, لیکن اس کے زبان پہ ایک لفظ آئے الحمدللہ, لیکن زبان پہ الحمدللہ, اس ایک الحمدللہ کا ہم قرض چکا سکتے ہیں. لیکن نہیں, میں سمجھتا ہوں کہ اداروں کے خلاف اگر کسی نے کیا ہے نا کچھ, اگر میرے ادارے کا نام خراب کیا ہے نا, وہ غلط ہے. مخدوم شہاب نے نہیں کیا, وہ ایک سابقہ شخص نے کیا جو اب گمنامی میں جانا چاہ رہا ہے. اس نے نقصان کیا میرے فوجی کا, اس نے میرے جوان کی عزت اور حرمت پہ حرف آنے دیا. تو اس کے جانے کے بعد ابھی بھی وہ نام خراب ہو رہا ہے, یا آپ سمجھتے ہیں کچھ بہتری ہے؟ ابھی میں سمجھتا ہوں ہنی مون پیریڈ اللہ کرے جلدی ختم ہو اور چیزیں ہاتھ میں لیں اور اچھے کی امید رکھنی چاہیے. یہ ساری باتیں اپنی جگہ. آپ ایف ایڈ کچہری کیا کرنے آئے تھے؟ ایف ایڈ کچہری دیکھیں, میں ایف آئی اے میرے خلاف یہ پروپیگنڈا کر رہے ہیں, جیو پہ بھی خبریں چلوا رہے ہیں ادھر ادھر بھی, وہ کنفیشنل سٹیٹمنٹس بھی. تو میں نے کہا کہ بھائی میں ایک لا ابائڈنگ سٹیزن ہوں, میں اسلام آباد ہائی کورٹ سے, اس سے پہلے میں لاہور ہائی کورٹ سے رجوع کر چکا ہوں. جب میں نے ارشد شریف نے سوال پوچھا وہ کون تھا, میں نے کہا وہ باجوہ تھا. اس کے اوپر میں نے لاہور ہائی کورٹ میں جی میں نے لاہور ہائی کورٹ میں ہراسمنٹ پٹیشن دائر کی. لاہور ہائی کورٹ نے مجھے وہاں پہ آرڈرز جاری کی میرے حق میں. میں اب اسلام آباد ہائی کورٹ سے صرف اتنا رجوع کرنا چاہ رہا ہوں کہ ایف آئی اے یہ جو ادھر ادھر سے جیو پہ خبریں چلا دیتے ہیں کہ ایف آئی اے نے طلب کر لیا, ہمیں بتاتے نہیں, ہمیں جیو سے پتہ چلتا ہے کہ ایف آئی اے کا نوٹس وغیرہ نہیں ملا, ابھی تک نہیں آیا. نوٹس ملا تو پیش ہوں گے, میں عدالت, میں تو خود عدالت جا رہا ہوں کہ مجھے بتائیں میرے پہ کیا کیس ہے. بالکل صحیح. اچھا مخدوم شہاب الدین, اس سے پہلے جب حامد میر کی بات کریں, ابصار عالم کی بات کریں, مطیع اللہ جان کی بات کریں, ان کے اوپر جب اس طریقے سے ان کو اٹھایا جاتا تھا, یہ کیسز کی بات ہوتی تھی, تو بہت سارے لوگ جو ہے اس کے اوپر ان کو تنقید بھی کرتے تھے. اس کے اوپر کوئی پچھتاوا ہے؟ ویسے غلط کرتے تھے. حامد میر, مطیع اللہ جان سے آج 1000 اختلافات ہیں میرے, وہ رہیں گے, نظریاتی اختلاف رہے گا. مطیع اللہ جان جو کچھ کر رہے ہیں میں اس کے خلاف آواز بھی اٹھاؤں گا, لیکن کسی کے ساتھ اگر ماورائے قانون کچھ ہوا تو اتنی اخلاقی جرت ہر اس صحافی میں ہونی چاہیے, چاہے وہ مخدوم شہاب ہے, چاہے وہ کوئی بھی صحافی ہے, کہ آج جسے کہتے ہیں نا اپنے تے آئیے, اور اپنے لیے بات کرنے سے پہلے ہمت کریں, اور پہلے آپ کہیں کہ کسی صحافی کے ساتھ اگر اٹھایا گیا, وہ اس پر حملہ ہوا, اس پر تشدد ہوا, اس کی کھل کے پہلے مذمت کریں. اس وقت آپ کے اندر یہ اخلاقی جرت کیوں نہیں تھی؟ دیکھیں میں نے اس وقت بھی مذمت تو کی, اور میں نے کہا لیکن اس کے باوجود اگر کسی کی دل آزاری ہوئی ہو تو میں نے کہا کہ اگر کسی کی دل آزاری حامد میر صاحب تک سے, ان سے میرے ہزاروں اختلافات, وہ پتہ نہیں کیا کیا میرے بارے میں کہتے ہیں, انہوں نے نہیں کیا, اور اس میں بھی بڑے چھوٹے کی مجھے پہچان ہو گئی. میں نے حامد میر صاحب کو ایکسکیوز کیا تو انہوں نے بڑی اچھی بات لکھی ساتھ, انہوں نے کہا کہ بڑا اچھا جیسچر ہے مخدوم صاحب آپ کا. مطیع اللہ جان نے اسی ٹویٹ کے رپلائی میں اپنا ذہن دکھا دیا, اور انہوں نے بتا دیا کہ اپنے حساب سے ہی کوئی جو انہوں نے کہا تھا, نہیں میں بس چھوڑے پڑے, کیا پڑے, چلیں چھوڑیں. تھینک یو, بہت شکریہ, تھینک یو.